अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं जी फॉर गुजरांवाला का फेसबुक लाइव। और मैं इस वक्त मौजूद हूँ गोदनावाला अड्डा जीटी रोड पर, जो कि अब पीटीआई के हवाले से भी जाना जाता है, क्योंकि किसी भी किस्म का इवेंट हो, कोई एहतजाजी रैली हो या और कोई ऐसा काम हो या ऐसा कोई रद्द-ए-अमल किसी भी बारे में देना हो, तो पीटीआई इसी जगह का इंतखाब करती है और यहाँ पर वो अपना डेरा जमाती है। तो अब की बार भी जब थोड़ी देर पहले हमें ये मेन स्ट्रीम मीडिया पर ये ख़बर चली कि इमरान खान जो कि चेयरमैन पीटीआई हैं, उनकी वारंट गिरफ़्तारी जो है वो जारी किए गए हैं और पुलिस, इस्लामाबाद पुलिस जो है वो उन्हें गिरफ़्तार करना चाहती है। तो मुल्क के जितने भी बड़े शहर हैं, जिनमें इस्लामाबाद, लाहौर, कराची, मुल्तान, फैसलाबाद, उन सब में अवाम का एक जम्मे गफ़ीर है जो कि बाहर निकला है इमरान खान के साथ अपना जो है वो दिखाने के लिए कि वो हम उनके साथ हैं। मगर ये गुजरांवाला के मनाजिर हैं जो आप देख रहे हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि ये गोदनावाला अड्डा है, जो कि यहाँ पर हर मौका पर पीटीआई अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाती होती है। लेकिन क्या हालत है गुजरांवाला में पीटीआई की, वो आपके सामने है। ये चंद जो कारकुनान हैं, ये अपने जो कायद हैं उनके साथ जो है हमदर्दी दिखाने के लिए यहाँ पर बाहर निकले हैं। मैंने अभी वीडियो स्टार्ट करने से पहले बाकायदा तौर पर इनकी काउंटिंग करना चाहिए, चूँकि बिल्कुल ही थोड़ी तादाद थी। तो ये महज 27 आदमी हैं, जिनमें छोटे बड़े तमाम शामिल हैं, जिनमें से तकरीबन 3 से 4 अफराद ऐसे हैं जिन्होंने हाथ में पाकिस्तान जो तहरीक-ए-इंसाफ के परचम हैं वो पकड़े हैं। एक हमें, चूँकि एक पॉलिटिकल एक्टिविटी है, एक पॉलिटिकल डिमॉन्स्ट्रेशन है, तो इस हवाले से जो मुतलका थाना है उसकी हमें मोबाइल भी पीछे नज़र आ रही है। यहाँ पर अगर मैं मुकामी क़यादत का बताना चाहूँ तो उसमें से बिल्कुल भी आपके इल्म में होगा कि गुजरांवाला की मुकामी क़यादत को ये कहा जाता है कि पंजाब भर में अगर बात की जाए तो सबसे थक्कड़, निकट्टू, निकम्मी, नाअहल जो गुजरांवाला तहरीक-ए-इंसाफ की मुकामी क़यादत है वो पूरे पंजाब में वो गर्दानी जाती है। तो अब भी ये सूरत हाल है। सिर्फ 27 आदमी हैं, 27 अफराद हैं जो कि इमरान खान से यकजहती के लिए इस मौका पर निकले हैं। और मुकामी क़यादत की बात करें तो मुकामी क़यादत का वही रवैया है, वही उसलूब है कि वो घर में दुबके बैठे हैं। और ये अवाम हैं जो कि 27 फ़र्द हैं जो अपनी मदद आपके तहत जो है वो निकले हैं। यहाँ पर सिर्फ जो पीटीआई की टाइगर फोर्स है उसके जो गुजरांवाला में सरबराह हैं वो यहाँ पर आए हैं। वो यहाँ पर एक क़यादत तो नहीं मैं उसे कहूँगा, लेकिन एक मोरल जो है सपोर्ट करने के लिए अपनी पीटीआई गुजरांवाला की यूथ को वो आए हैं। मैंने इधर देखा है कि उन्होंने यहाँ पर मौजूद रहते हुए पीटीआई की मुकामी क़यादत को बारहा कॉल्स की हैं, बारहा कॉल्स करके कहा है, करने की कोशिश की है। लेकिन कई रहनुमा ऐसे हैं कि जिन्होंने उनकी कॉल ही नहीं रिसीव की, और कई ऐसे हैं जिन्होंने उन्हें कहा है कि हम आ रहे हैं, लेकिन पिछले तकरीबन 2 घंटे गुजर गए हैं, लेकिन यहाँ पर पीटीआई मुकामी क़यादत में से कोई भी नहीं पहुँच सका। तो ऐसे में जो टाइगर फोर्स गुजरांवाला को जो लीड करते हैं वो यहाँ पर ये जो 27 फ़र्द इकट्ठे हुए हैं, 27 अफराद का ये जो एक मजमा लगा है छोटा सा, वो उन्हें ये कहते पाए जा रहे हैं कि यार इत्थों जाया जे ना, हले बंदे होर आ रहे हैं। लेकिन वो कब आ रहे हैं, कहाँ से आ रहे हैं, कितने बजे पहुँचेंगे, किसकी क़यादत में पहुँचेंगे, ये उनकी जानिब से अभी तक नहीं बताया गया। और ये गुजरांवाला में पीटीआई मुकामी क़यादत की वजह से क्या उसकी हालत हो चुकी है, कितनी पतली उसकी हालत है, ये आपके सामने है। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि मैं ये कोई मुबालगा आराई नहीं कर रहा, या मुझे किसी किस्म का पीटीआई से अनाद नहीं है, या मेरी कोई उनसे मुकामी क़यादत से हमारी कोई ज़ाती मुखासमत नहीं है। ये एक हकीकत है जो कि आपके सामने है, जो कि आप अपनी आँखों से मेरे कैमरे के तवस्सुत से अपनी मोबाइल की स्क्रीनों पर देख रहे हैं। तो ये 27 अफराद हैं, जिनमें ये 3 और ऐड कर लें तो 30 अफराद जो हैं वो अब हो चुके हैं। और पीटीआई गुजरांवाला की मुकामी क़यादत, इमरान खान जो कि चेयरमैन पीटीआई हैं, जिन्हें वो अपना कायद गर्दानते हैं, जिनकी उन्होंने टिकट पर इलेक्शन लड़ना है, उनकी जब वारंट गिरफ़्तारी इशू किए गए हैं तो पीटीआई के एमपीज़ के टिकट होल्डर हों, पंजाब असम्बली के टिकट होल्डर हों या कौमी असम्बली के टिकट होल्डर हों, वो कहाँ दुबके हैं, कहाँ बैठे हैं,
یہ اس کا ہمیں علم نہیں ہے یا ہمیں معلوم نہیں ہے. یہ اب گجرانوالہ میں جو 30 افراد پی ٹی آئی کی جانب سے اکٹھے ہوئے ہیں وہ چونکہ تھوڑا سا انہوں نے اپنا سوشل میڈیا کو بھی اپنی جو ہے گجرانوالہ میں بیس جو ہے گجرانوالہ میں جو بھی ان کی پوزیشن ہے اس کو ایکسپلین کرنا ہے, اسے بتانا ہے, تو اس کو لے کر وہ تھوڑی سی نعرے بازی کر رہے ہیں تاکہ ایک اپنا مومنٹم بنایا جا سکے کہ گجرانوالہ میں بھی ہم بہت کام کر رہے ہیں اور گجرانوالہ میں بھی ہم جو ہیں پارٹی جیتنے کی پوزیشن میں ہے. لیکن مقامی قیادت کی پھر میں بات کرنا چاہوں گا کہ اگر مقامی قیادت کی ایسی ہی حرکتیں رہیں کہ اتنا اہم جو ایک ہے ایلیمنٹ کے عمران خان کے وارنٹ گرفتاری ایشو کیے جا چکے ہیں اور ان کی جانب سے گجرانوالہ میں کسی قسم کی کوئی ایکٹیویٹی کرنے کی بجائے, کوئی باہر نکل کر احتجاج ریکارڈ کرنے کی بجائے کوئی ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنے کی جب باری آئی ہے تو اپنے گھروں میں دب کے بیٹھے ہیں, تو وہ پی ٹی آئی کا جب الیکشن آئے گا, جب جنرل الیکشن کی بات آئے گی تو وہ کیسے لے کر اپنی کیمپین کو چلیں گے. یہاں جب میں نے ان کے جو 30 افراد میں سے کچھ ایسے لوگ بھی تھے جن سے میں نے یہ پوچھنا چاہا کہ وہ مقامی قیادت کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے, تو ان کا یہی کہنا تھا کہ مقامی قیادت کو تو وہ جانتے ہی نہیں ہے کہ مقامی قیادت ہے کون ہے. وہ اب بھی اگر یہاں پر آئے ہیں تو انہوں نے سوشل میڈیا اسپیشلی ٹویٹر پر دیکھا ہے کہ لوگ مختلف شہروں میں, جن میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ فیصل آباد ہے, ملتان ہے, اسلام آباد ہے, پشاور ہے, کراچی ہے, لاہور ہے, کہ لوگ وہاں پر نکلے ہیں خان صاحب سے یکجہتی کے لیے. لیکن یہاں پر بھی ہم اسی کو دیکھ کر آئے تھے, یہاں پر بھی ہم اپنے خان کو, اپنے چیئرمین کو, اپنے پارٹی ہیڈ کو اسی طرح مورل سپورٹ کرنے آئے تھے. لیکن یہاں پر آ کر ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ہماری مقامی قیادت تو دور دور جسے وہ جانتے بھی نہیں ہیں, ان میں سے کوئی چلیں آپ یہ چھوڑیں کہ مقامی کوئی پریزیڈنٹ آ جاتا, میاں ارکم خان آ جاتے ہیں یا خالد لون آ جاتے ہیں, انہیں تو آپ چھوڑیں, کوئی نچلے لیول کا, کوئی یو سی لیول کا چیئرمین تک جو ہے وہ بھی یہاں پر نہیں آیا. یہ صرف 30 افراد 30 سے 32 افراد جو ہیں وہ اب ہو چکے ہیں. یہ ان کا ہی ایک مجمع ہے یا انہی کا ایک کراؤڈ ہے جو اپنے تئیں اپنے جذبات کا اظہار کر رہا ہے اور جو اپنے چیئرمین, اپنے پارٹی ہیڈ سے اظہار یکجہتی کے لیے یہاں پر اکٹھے ہوئے ہیں. تو شاید ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہی وہ سپورٹرز ہیں جو کسی بھی قسم کے مفاد سے بالاتر ہو کر, کسی بھی قسم کی جو بھی ان کے مفادات ہیں یا کوئی اس سے بالاتر ہو کر وہ خان کو سپورٹ کر رہے ہیں, وہ اپنی پارٹی کو سپورٹ کر رہے ہیں. اور کوئی بھی ایسا موقع وہ نہیں ہاتھ سے جانے دیتے جب خان انہیں کال کرے, ان کا لیڈر انہیں کال کرے تو وہ اس پر رسپونڈ نہ کریں اور وہ باہر نہ نکلیں. لیکن مقامی قیادت انہیں خان کال کرے کہ ہم نے کوئی احتجاج کرنا ہے, نہ کرے, ان کا رسپونڈ ایک جیسا ہی ہوتا ہے. وہ پچھلے دنوں جب پچھلے ہفتے جو بجلی ایک بڑا سلگتا ایشو ہے, بڑا برننگ ایشو ہے ہر آدمی کا, ہر عام آدمی کا, اس پر بھی جب انہوں نے اپنے تئیں احتجاج کی کال دی جو کہ گجرانوالہ میں شیراں والا بھاگ سے شروع ہو کر اسی جگہ گوندلاں والا اڈا تک آنا تھا, تو اس کی بھی کیا حالت تھی وہ بھی ہم نے آپ کو دکھائی. گو کہ ہماری اس حقیقت کو جب ہم نے آشکار کیا, وہ حقیقت جب ہم نے بتائی, تو گجرانوالہ جو پی ٹی آئی کا آفیشیل میڈیا سیل ہے اس کی جانب سے ہمیں یہ کہا گیا کہ آپ کو کسی قسم کا انات لگتا ہے, آپ کو کسی قسم کی مقامی قیادت مخاصمت لگتی ہے جس کی بنا پر آپ یہ کہہ رہے ہیں. لیکن تب بھی ہم نے انہیں یہ چیز آشکار کی تھی, تب بھی ہم نے انہیں یہ چیز برملا بتائی تھی, تب بھی ہم نے انہیں ڈنکے کی چوٹ پر یہ کہا تھا, یہ چیز کہی تھی کہ ہمارا کام حقیقت دکھانا ہے, ہمارا کام حقائق کو توڑ مڑوڑ کر پیش نہیں کرنا. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اگر 37 افراد اکٹھے ہوئے ہیں تو ہم کہیں کہ یہ 300 افراد کا مجمع ہے. جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے اور وہ کیمرے کی آنکھ ہو بہو جیسا ہے, جہاں ہے, جدھر ہے, جتنے ہیں وہ آپ کو دکھا رہی ہے. تو اس وجہ سے میں پھر ایک دفعہ پی ٹی آئی کا جو آفیشیل گجرانوالہ کا میڈیا ونگ کا پیج ہے یا ان کے ہینڈلر ہیں, میں ان سے یہی کہنا چاہوں گا کہ یہ جو بھی حقیقت ہے یہ آپ کے سامنے ہے. بعد میں آپ ہم سے یہ اس چیز کا اگر شکوہ کرتے یا گلہ کرتے نظر آئے کہ آپ نے جو ہے اس کی ذاتی مخاصمت یا کسی ذاتی اناج کی وجہ سے ایسے کیا, تو اس پہ ہم پھر کچھ نہیں کہہ سکیں گے, کیونکہ جو چیز ہے وہ آپ کے سامنے ہے. جتنا کراؤڈ ہے, جتنے فرد ہیں, جتنے اشخاص یہاں پر موجود ہیں وہ آپ میرے کیمرے کی آنکھ سے دیکھ سکتے ہیں. یہ ایک دفعہ پھر اپنی جو یہاں پر 30 سے 35 افراد کا مجمع موجود ہے اس کو جوش دلوانے کے لیے نعرے بازی کی جا رہی ہے.
یہ اب چونکہ آپ کو میں نے پہلے بھی بتایا کہ مقامی قیادت یہاں پر موجود نہیں ہے، لیڈ کرنے والا کوئی یہاں پر موجود نہیں ہے، تو یہ ایک بھائی آئے ہیں، میں کوشش کروں گا کہ ان سے بات کر سکوں۔ سر آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ اپنے تئیں تو نکلے ہیں، میں آپ کو ہر بار یہاں گوندرا والا اڈا پر پی ٹی کسی بھی قسم کی کوئی کال دیتی ہے، اسپیشلی عمران خان جب بھی کوئی کال دیتے ہیں میں آپ کو موجود دیکھتا ہوں ایک آپ اسی روایتی انداز میں کہ آپ نے ایک وہ جھنڈا پکڑا ہوتا ہے اور آپ اکیلے ہی مرد مجاہد جو ہیں وہ احتجاج کسی بھی قسم کا وہ کر رہے ہوتے ہیں، لیکن مقامی قیادت کدھر ہے، وہ کیوں سامنے نہیں آتی؟ بیسیکلی جو بات ہے نا کہ یہاں پر خاص کر گجرانوالہ کی جو بات کریں، گجرانوالہ میں جو قیادت ہے وہ صرف آرٹیفیشل ہے، ان کے اوپر بھی پراپر ہم کارروائی کریں گے، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیے کہ جب بھی نکلتے ان کے گھر چلے جائیں یہ لاک نہیں کھولتے، یہ باہر نہیں نکلتے، سب سے پہلے ہم لوگ عوام جو ہے یہ سڑکوں پہ نکل آتی ہے، ان کو پراپر مطلب اب جیسے میں پہلے بھی اپنے ناظرین کو دیکھنے والوں کو یہ بتا رہا تھا کہ لوگ شاید جو جہاں پر آئے ہیں وہ صرف ٹویٹر سے دیکھ کر آئے ہیں، وہ فیس بک سے دیکھ کر آئے ہیں کہ فیصل آباد میں عوام نکلے ہیں، لاہور میں نکلے ہیں، پشاور میں، اسلام آباد میں، کراچی میں، تو لیکن یہاں پر جب ہم نے دیکھا ہے تو مقامی قیادت شاید گھروں میں دبکی بیٹھی ہے، وہ ڈرتے ہیں کیا؟ اب تو پنجاب میں بھی ایسے ہی نہیں کہ وہ ڈرتے ہیں، ان کو اتنا شعور بھی نہیں ہے، تو ویسے بھی یہ معاملات ہو رہے ہیں، لیکن عوام کو شعور ہے، عوام خود نکلتی ہے، عوام کو پتہ کہ کیا کرنا ہے، نہیں عوام کی بات موقع وہ نہیں ہے کہ ہم گھروں میں بیٹھے، ان سب کو نکلنا چاہیے۔ عوام کی بات ٹھیک ہے، عوام ہر بار خان کو رسپونڈ کر رہی ہے، جب بھی خان نے کال دی ہے گجرانوالہ نے اس حوالے سے اچھا رسپونڈ کیا اور ہم نے دکھایا بھی ہے، لیکن جب بھی مقامی قیادت کی بات آتی ہے تو مقامی قیادت جیسا کہ ہم نے پچھلے دنوں دیکھا انہوں نے بجلی کے خلاف احتجاج کیا، لوگ نہیں نکل پائے، لیکن چوں ہی خان نے اپنے رحیم یار خان جلسے کے لیے کال کیا کہ سارے بڑے شہروں میں دکھایا جائے گا تو عوام کا ایک اچھی تعداد تھی۔ یہ کیا گجرانوالہ کی مقامی قیادت پہ لوگ اعتبار نہیں کر رہے، اعتماد نہیں کر رہے، کیا وجہ ہے؟ جو بیسیکلی میں ایک آپ کو بڑی اہم بات بتاؤں وہ یہ ہے کہ یہ جو گجرانوالہ کی قیادت ہے نا، یہ جتنے بھی ہیں یہ سارے نون لیگ اور یہ جو پی ٹی آئی میں جو ہیں نا لوگ، یہ سارے آپس میں ریلیٹیو رشتے دار ہیں، اس لیے ان کو جو سائڈ ہے نا کور کرنی پڑتی ہے۔ یہ اسٹیٹ فارمر کو عام سی بات میں نے آپ کو اوپر بتا دی، یہ بات کسی کو پتا ہوگی، وہ اندر کی بات مطلب جو یہ کہا جاتا ہے کہ جتنے بھی ہیں یہاں پر اسپیشلی گجرانوالہ میں ان کا کسی نہ کسی کا تعلق کبھی پیپلز پارٹی سے رہا ہے، کسی کا مسلم لیگ سے رہا ہے، کسی کا مسلم لیگ کاف سے رہا ہے، اس وجہ سے آپ کہہ رہے ہیں کہ لوگ اعتماد نہیں کر رہے ہیں۔ ان کو جو ہے نا وہ اپنی سیاست کسی اور طریقے سے کرتے ہیں، پراپر نہیں کر پاتے۔ بہت شکریہ جی ناظرین، یہ آپ نے دیکھا کہ یہاں پر جو پی ٹی آئی کے مقامی کارکنان بھی ہیں وہ بھی اپنی جو مقامی قیادت ہے اس سے ناخوش نظر آتے ہیں، ناخوش دکھائی دیتے ہیں، اور وہ برملا اس چیز کا اعتراف کر رہے ہیں کہ مقامی قیادت جو ہے چونکہ ان کی شاید رشتہ داریاں ہیں، وہ جس طرح وہ بھائی نے جو میرے سے بات کی انہوں نے بتایا، تو شاید یہ وجہ ہے کہ وہ سامنے نہیں آ پاتے اور وہ کسی بھی قسم کا وہ احتجاج ہو اس میں اس طرح پارٹیسپیٹ نہیں کر پاتے۔ تو اس میں میں اگر آپ کو یہ بتانا چاہوں تو جب 25 مئی کو جب احتجاج تھا، جب پی ٹی آئی نے کال دی تھی لانگ مارچ کرنا تھا، تو تب بھی گجرانوالہ کی مقامی قیادت نے یہی کیا تھا۔ تب بھی جو گجرانوالہ میں پارٹی ٹکٹ ہولڈر ہیں وہ چاہے ممبر وہ پنجاب اسمبلی کے لیے ٹکٹ ہولڈر ہوں یا وہ اسلام آباد نیشنل اسمبلی کے لیے ٹکٹ ہولڈرز ہوں، ان کی جانب سے ایسا ہی کیا گیا تھا۔ بہت مقامی قیادت میں یا مقامی ٹکٹ ہولڈرز میں بہت کم گنی چنی محض 2 سے 3 افراد ایسے تھے جو کہ اسلام آباد پہنچنے میں کامیاب ہوئے تھے۔ ٹھیک ہے، ہم مانتے ہیں کہ قدغنیں لگائی گئی تھیں، راستے روکے گئے تھے، لیکن پھر بھی گجرانوالہ کی جو مقامی قیادت ہے وہ کنگنی والا سے شروع ہو کر سب سے پہلا جو ناکہ تھا، سب سے پہلا جو بندوبست لگایا گیا تھا حکومت کی جانب سے اس وقت وہ چناب کے پل پر لگایا گیا تھا، لیکن یہ مقامی قیادت صرف کنگنی والا اور جو چناب کا برج ہے اس کے درمیان شٹل کاک بنی تھی۔ یہ مقامی قیادت نے بالکل یہاں کی جو گجرانوالہ کی تحریک انصاف کی مقامی قیادت ہے اس نے بالکل بھی کوشش نہیں کی۔ بھائی جان آپ مقامی قیادت کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ مقامی قیادت گجرانوالہ کی ماشاءاللہ جب بھی یہ ایسے موقع آتے ہیں ہمیشہ وہ جو ہے نا عوام کا غائب ہی ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، اور بڑا زبردست طریقے سے غائب ہوتے ہیں اور لوگوں کے اندر مایوسی پیدا کرتے ہیں اور خان صاحب کے کھلاڑیوں کو ڈیمورلائز کرنا چاہتے ہیں۔ تو آپ کا کیا خیال ہے، یہ کیا وجہ ہے مقامی قیادت کیوں دبکی بیٹھی ہے؟ سارے شہروں میں عوام نکلے ہیں لیکن کیوں یہ گجرانوالہ کی مقامی قیادت؟ میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ مقامی قیادت جو ہے نا نون لیگ کی ساری رشتہ دار ہیں اور وہ ان کی لائن لیتے ہیں، انہی کے ساتھ ان کی رشتہ داریاں اور یہ
PTI की नजरियाती क़यादत बिल्कुल नहीं है। तो आपको क्या लगता है, अगर ये जहाँ की मुकामी क़यादत नून लीग से मुंसलिक है, उसके साथ रिश्तेदारियाँ हैं, तो ये यहाँ पर जनरल इलेक्शन में कोई खातर खा कामयाबी नजर आती है आपको मुस्तकबिल में? PTI के लिए वोटर्स का कोई कंसर्न नहीं, वोटर बेतहाशा हैं। खान साहब किसी खंबे को भी टिकट दे देंगे तो डेफिनेटली वो जीत जाएगा। लेकिन ये है कि देखें लेट्स सी क्या होता है। इनको टिकट अगर मिल गई तो डेफिनेटली मैं मेरे जैसा आदमी तो जाहिर है मैं आप पार्टी की लाइन को लूंगा। आप मेरी तस्दीक कीजिएगा, ये जो यहाँ पर मुकामी क़यादत मौजूद है, ये सिर्फ अपने नामों के साथ टिकट होल्डर लिखवाना चाहते हैं और कोई काम करना इनके जिम्मे नहीं है? नहीं, वो ये आप समझे, असल में ना हम लोग तो हैं नजरियाती PTI के साथ, और हम तो 26 साल से खान साहब के साथ खड़े हैं। तो मसला ये है कि हम तो समझते हैं कि मुल्क इस वक्त किन हालात में है। ये मुकामी क़यादत भले ना समझे, लेकिन जब आवाम निकलेगी तो फिर वो इनको मानेगी भी नहीं। ठीक है, तो अब देखेंगे ऐसा ही होगा। यहाँ पर जब आएंगे हम देख सकते हैं, यहाँ पर टाइगर फोर्स से भी राणा साहब मौजूद हैं, जो गुजरांवाला में टाइगर फोर्स को लीड करते हैं। मैंने देखा है कि उनकी जानिब से भी मुकामी क़यादत को बारहा कॉल की गई है कि हम यहाँ पर इकट्ठे हैं, लोग आए हैं, आप आइए हमारे साथ लीड करें ताकि लोगों का जो है मोरल बढ़े और वो आगे बढ़ के सपोर्ट कर सकें। लेकिन तब भी उन्हें कोई खातर खा जवाब नहीं दिया गया। इस बारे में क्या कहना चाहेंगे? मैं आपको पहले ही कह चुका हूँ कि गुजरांवाला की जो मुकामी क़यादत है उसके PTI को ना मतलब ऐसे समझ लें कि ये 5th कॉलमिस्ट हैं। 5th कॉलमिस्ट होता है दुश्मन का आदमी, ठीक है ना। वो दूसरे मुल्क में बैठ के ये पार्टी के अंदर नूनों के नुमाइंदे हैं और ये पार्टी को यहाँ डबोने की कोशिश कर रहे हैं। खान साहब से 10 बदस्ता रिक्वेस्ट है कि खान साहब खुदा का नाम लें, इनको टिकट ना दें। टिकट आप जिसको मर्जी देंगे जीत वो जाएगा, ये पक्की बात है। ठीक है, बहुत शुक्रिया भाईजान। जी नाज़रीन, आपने देखा कि यहाँ पर जो PTI कारकुनान हैं वो भी बारहा जो है वो क़यादत से शिकवा करते नज़र आते हैं। यहाँ पर मैंने जैसा कि आपको बताया कि टाइगर फोर्स के भी जो सरबराह हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं। इस जो छोटी सी ये मजमा PTI की जानिब से लगाया गया है, हम कोशिश करते हैं कि हम उनसे बात करें। जी राना साहब कैसे हैं? राना साहब मुझे बताइएगा कि मैंने देखा है कि यहाँ पर आप एक दफ़ा फिर जब इमरान खान ने कॉल दी है या उसके साथ इजहार यकजहती के लिए निकले हैं अपने तई, तो मुकामी क़यादत फिर कहीं नज़र नहीं आ रही। ये कहाँ, क्या सीन है, क्या मुकामी क़यादत कहाँ खो जाती है जब भी ऐसा कोई मामला होता है? ये अवाम का जो अवाम निकली है मुख्तलिफ जगह पे जो अवाम निकली है वो खुद निकली है। ये खुद इजहार है उनके मोहब्बत का अपने कायद हुकूमत मुसलमान के लीडर इमरान खान के साथ। जो लोकल क़यादत है, आपको पता है कि जब तक ऊपर से मैं ये कहने में हक बजा नहीं हूँ, लोकल क़यादत को उम्मत मुस्लिमा के कायद के साथ मोहब्बत नहीं है। नहीं, मोहब्बत है। देखिए पार्टी का एक हमारे, क्योंकि वो जो पार्टी का ऊपर से हुक्म आएगा उसके मुताबिक वो करेंगे। अभी तक कोई ऐसा जो है मैसेज नहीं आया कि जो है कि अवाम निकले बाहर के निकलना। राना साहब, इस्लामाबाद में बड़ी तादाद में लोग बाहर हैं, असद उमर और उसके अलावा इमरान खान तो ठीक है बनी गाला मौजूद हैं, लेकिन उसके अलावा जो क़यादत है वो वहाँ पर बाहर निकली है, पहुँच चुके हैं, जिनमें अली अमीन गंडापुर हैं। उसके अलावा बाकी क़यादत शामिल है। क्या इनके लिए गुजरांवाला की क़यादत के लिए कोई अलहदा हुक्म आना है? असल में मसला ये है कि जो बनी गाला है वो आपको पता है कि वो हमारी रेड लाइन है। ठीक है, वहाँ की जो लोकल क़यादत और हमारी जो पाकिस्तान तरीके इंसाफ की मेन क़यादत है वो सारी की सारी बनी गाला मौजूद है। और उन्होंने हदायत की है जो इस्लामाबाद और दिल्ली के हमारे जितने वर्कर्स हैं उनको हदायत की है कि वहाँ पे पहुँचे। गुजरांवाला के लिए क्या हदायत आई है? हदायत अभी तक हमारे ये है कि अगर ये मामला होता है, अगर वो रेड लाइन को क्रॉस करते हैं, अगर वो इमरान खान साहब तक आते हैं तो हम जो है हमें जो पिंडी बाईपास है उसको हम ब्लॉक कर दें। ठीक है, अभी तक कोई ऑर्डर यहाँ पे मतलब ऊपर से अभी नहीं आया। जो पिंडी और इस्लामाबाद में जो लोग निकले हैं वो सिर्फ और सिर्फ जो हमारी क़यादत है, मेन क़यादत जो पाकिस्तान तरीके इंसाफ की है, उनके कहने पे निकले हैं और वो सारे वहाँ पे जा रहे हैं। राना साहब, शेख रशीद का एक बड़ा बार बार कोट किया जाता है उन्हें, वो ये कहते थे कि भुट्टो भी जो था वो कहता था कि जब मुझे कोई मेरे खिलाफ कुछ करेंगे तो ये ऐसे हो जाएगा, तो हिमालय रोएगा तो ऐसे होगा। तो वो कहते हैं जब उसको भी फांसी हुई थी तो एक चिड़िया ने भी पर नहीं मारा था। तो अब इमरान खान भी कह रहे हैं कि अगर कुछ किया, जिस तरह आप कह रहे हैं रेड लाइन है, तो अब की बार भी आपको कोई सच्ची उम्मीद है? ये सोशल मीडिया का दौर है, ठीक है। हर बंदे के हाथ में मोबाइल है, आप मोबाइल से चल रहे हैं, ऑन एयर चल रहे हैं, आपको लाखों लोग देख रहे हैं, ठीक है। ये सोशल मीडिया का दौर है, वो दौर और था। और ये लड़ाई जो है ये अब हमारे पाकिस्तान की लड़ाई जो है ना वो
उन चोरों और डकैतों के खिलाफ है। आपके सामने 20-20, 25-25 साल के जो लोगों पे मुकदमात थे, वो करोड़ों और अरबों रुपए के, वो इन लोगों ने आगे रजीम चेंज ने वो NRO के थ्रू ख़त्म करवा दिए हैं। आज तकरीबन 88 के करीब केसेस हो गए हैं जो कि लैब को वापस हो गए हैं। गुजरांवाला की तैयारी है इमरान खान के लॉन्ग मार्च के लिए? गुजरांवाला का बच्चा जो गुजरांवाला का है वो अपने कायद की आवाज़ पे कम बैक के लिए बिल्कुल तैयार कर रहा है। बहुत शुक्रिया राना साहब, बहुत शुक्रिया। साबित कर चुका है गुजरांवाला, आपको बताऊं पहले भी साबित कर चुका है। जिस वक्त राना साहब गुजरांवाला 25 मई को मुकामी क़यादत नहीं थी साबित कर पाई। मुकामी क़यादत कंगनीवाला से चनाब ब्रिज के दरमियान जो है शटल कॉक बनी थी। 3 सिर्फ मुकामी क़यादत में से 3 आपके MNAs के होल्डर, टिकट होल्डर जो है वो इस्लामाबाद पहुंच पाए थे। आप एज आ सहाफ़ी आप ये बात कर सकते हैं, लेकिन हमारी लोकल क़यादत ने वही करना है जो उनको ऊपर से सेंट्रल से जो इनको मैसेज आना है। उस वक्त ये मैसेज था कि आप लोगों ने यहाँ पे ही रहना है। हो सकता है कि गुजरांवाला ब्लॉक करना पड़े, इस वजह से वो 25 को नहीं निकल पाए थे क्योंकि हमें ऑर्डर नहीं था। आपके सामने है कि खान साहब भी जब वहाँ पे गए हैं और उन्होंने वापसी का इशारा कर दिया था। तो ये है कि जिस हमारा यहाँ गुजरांवाला का ये बच्चा बिल्कुल रेडी है, इंशाल्लाह आवाज़ आने में आप। जी राना साहब बहुत शुक्रिया, लेकिन मैं यहाँ पर आपको सिर्फ एक चीज़ बताना चाहूँगा कि आप कह रहे हैं मुकामी क़यादत ने कहा था कि गुजरांवाला ब्लॉक करना है, लेकिन तब की हुकूमत ने गुजरांवाला ऑलरेडी ब्लॉक कर दिया था, आप कुछ नहीं थे कर पाए। जी नाज़रीन, आपने देखा ये हमारे साथ टाइगर फोर्स के गुजरांवाला में जो लीड करते हैं वो यहाँ पर हमारे साथ मौजूद थे और हमारे साथ बात कर रहे थे। तो ये थी गुजरांवाला की मुकामी क़यादत की हालत, ये थी गुजरांवाला में PTI की जो क्राउड उसकी हालत जो कि मैंने आपको दिखाई। तो अब मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।